तमाम जहानों के लिए नबी। यानी हुजूर की जो नबूवत है वो महदूद नहीं है, ला महदूद है। सुभान अल्लाह। हुजूर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ल से अबद तक के नबी, और हुजूर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नबूवत है, अल्लाह ताला जहां जहां पर रब्बुल आलमीन है वहां वहां पे मेरे और आपके नबी रहमतुल्लिल आलमीन, मेरे रसूल करीम जहां पर मैं रब्बुल आलमीन हूं वहां वहां तक तुम रहमतुल्लिल आलमीन। सुभान अल्लाह। तो रसूल आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस पूरी कायनात के लिए, तमाम जहानों के लिए नबी है। तो जिसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को मान लिया वो उम्मत अजाबत है, और जिसने नहीं माना, जिस तक अभी पैगाम पहुंच रहा है, वो उम्मत दावत है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अल्लाह के पैगाम को पहुंचाया तो यहूद ने कहा वे हम तो हज़रत मूसा को मानते हैं और हज़रत इदरीस तो खुदा के बेटे। जब ईसाइयों तक ये खबर पहुंची तो उन्होंने कहा हमारे तो तकर्रुब के लिए, दोस्ती के लिए, मोहब्बत के लिए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो मौजूद हैं। जब मुशरिकीन की तरफ पैगाम पहुंचा जिन्होंने खाना काबा में बुत नस्ब किए हुए थे, उन्होंने कहा ये तो हमारे आबाओ इदात के बुत हैं कि जिनको हम लोगों ने इसलिए रखा हुआ है याद करने के लिए कि ये हमारे वो नेक बुजुर्गाने दीन और गुज़रे हैं जिनकी वजह से हम अल्लाह ताला से नजदीकी पैदा करते हैं। जब उन्होंने ये उज़र और ये बहाने तलाश कर लिए तो उस पाक परवरदिगार को ये बात पसंद आई। फरमाया कि नहीं, ये जितनी भी मोहब्बत के दावेदार हैं ये गुलामी है रसूल में। अगर ये रसूल दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी इख्तियार नहीं करते उस वक्त तक ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम नहीं बन जाते, उस वक्त तक ये रहमान के बंदे नहीं बनते। क्योंकि मुस्तफा की गुलामी मोहम्मद की गुलामी दीन हक की शर्त अव्वल है। अगर हो इसमें खामी तो दीन और ईमान नामुकम्मल है। कि ईमान कामिल ही उस वक्त होता है जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक को मजबूत किया जाए। जब जुबान से कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, और जब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी आ जाता है तो फिर ईमान की हकीकत उस वक्त ही बंदे को पर खुलती है कि जब वो जुबान से कहता है और दिल और निगाह में मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को बसा लेता है। उस वक्त तक ईमान मुकम्मल है। इकरार बिल लिसान व तस्दीक बिल कल्ब, कि जब तक वो अपने कल्ब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो मुकाम नहीं देता कि तुम में से उस वक्त तक कोई शख्स मोमिन हो ही नहीं। ये नबी पाक किसको फरमा रहे हैं? हजरत उमर फारूक को फरमा रहे हैं। आपको मुझे नहीं, यानी उनको जिन्होंने अपना सब कुछ नबी पाक के लिए कुर्बान किया। तो रसूल दो आलम उनसे फरमा रहे हैं कि तुम में से कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपने माँ बाप बहन भाई अजीजों का, हत्ता कि दुनिया की हर चीज से बढ़कर मुझसे प्यार न करे। और यही हकीकत ईमान है कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से ईमान नहीं है। अगर ईमान की हकीकत है तो मोहम्मद मुस्तफा की गुलामी है, और मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो गुलामी जो सच्चाई में और अल्लाह की मोहब्बत मिलती है। हज़रत सैयदा ताहरा बताया, हज़रत सैयदा माशा मन अहब्ब अक्सर कि अल्लाह की मोहब्बत क्या है कि जुबान पर कसरत से अल्लाह का जिक्र। तो जब खुदा का जिक्र होगा तो मुस्तफा का जिक्र, जब मुस्तफा का जिक्र होगा तो खुदा का जिक्र। आती अल्लाह व आती रसूल, मोहम्मद मुस्तफा की गुलामी अताअत, और अगर खुदा की अताअत करेंगे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की पैरवी, क्योंकि ये जुदा नहीं। अल्लाह की मोहब्बत क्या है? तो
اللہ کی محبت یہ ہے کہ اللہ کی ذات اور صفات کو ماننا اور پہچاننا. کہ اللہ تعالیٰ رحیم ہے، کریم ہے. اللہ کریم جو ہے وہ جبار ہے، ستار ہے، قہار ہے، متکبر ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات ہے. تو ان کو جاننا، ماننا، پہچاننا اور پھر ان کے اوپر عمل کرنا اور ہر وقت اللہ تعالیٰ سے خوف زدہ بھی رہنا. اللہ تعالیٰ سے لرزہ، اللہ تعالیٰ سے محبت بھی کرنا، کیونکہ خدا تو خدا ہے. اور پھر یہ کہ خدا تعالیٰ کے بھیجے ہوئے احکامات جو اللہ تعالیٰ نے میرے اور آپ کے اوپر امر فرمائے ہیں، حکم فرمائے ہیں، ان کو بھی ماننا. یہ اللہ تعالیٰ کی معرفت ہے. حضرت سیدنا مرشدین حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ خدا کی محبت یہ ہے. خدا کی محبت، یہ اللہ سے محبت ہوئی تو میں نے اس کو سب سے پہلے اپنی زبان پر رکھا، حتیٰ کہ غیر کا ذکر میری زبان سے دور ہو گیا. پھر میں نے اللہ کو اپنے دل میں اتارا اور اپنے دل میں سے غیر اللہ کو نکال دیا. اب میں نے اپنے اللہ کو اپنے ہاتھ پر لکھا، اس لیے کہ اب میری آنکھوں میں بھی غیر کا کوئی شائبہ نہیں. حدیث میں ملتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام مصائب تسلیمات جا رہے ہیں، آپ کا گزر ہوا، ایک چرواہا بیٹھا ہوا. یہ اللہ کی محبت، ایک چرواہا بیٹھا ہوا اور وہ اپنی عشق و مستی میں کسی سے محبت ہو، کسی سے محبت ہو نا تو یہ اس کو پتا تینوں ایک لگے تو جاننے میں لگی میں آسا. تو وہ اپنی محبت میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کریم اگر آپ کبھی زمین پر آئیں میں آپ کے پاؤں دباؤں گا، میں آپ کے سر میں تیل لگاؤں گا، میں آپ کے سامنے روغن والی روٹیاں رکھوں گا، میں آپ کی مالش کروں گا، آپ کی خدمت کروں گا، آپ کے گدھے کو ہری ہری گھاس کھلاؤں گا. یعنی وہ اپنی عقل، شعور، فہم، ادراک، علم کے مطابق اپنے خدا سے اپنی محبت کا اظہار کر رہا ہے کہ اللہ کریم جب آپ آئیں کبھی مجھے بھی خدمت کروں تو میں اپنی خدمت اپنی، یعنی وہ ہر بندہ اپنی ہمت کے مطابق خدمت کرتا ہے. چاہت کرتا ہوا اور جنگل کی طرف بھاگ گیا اور وہ اللہ تعالیٰ کے خوف سے لرزا کہ مجھ سے تو بیعت بھی نہیں ہوگی. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جب کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ تو نے کیا کیا؟ مجھ سے میرے دوست کو دور کر دیا، مجھ سے میرے دوست کو دور کر دیا. وہ تو اپنی محبت کے مطابق اس محبت کا اظہار کر رہا. ایک واری لانگا ساٹی نہیں جاتے گالی کرے سکا نہ ڈھاکے دی ململ تے جے پور تے جھیرے اونجتے غریباں دل تے امیر جو بھی دیسا رجا کے. تو موسیٰ وہ اپنی عقل اپنے علم کے مطابق اپنی محبت کا اظہار کر رہا. سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کا گزر ایک بستی سے ہوا، وہاں دیکھا بڑے کمزور سے لوگ ہیں اور اللہ کے ذکر میں بیٹھے ہیں. آپ نے سے پوچھا کہ تم کس حال کو پہنچے؟ انہوں نے کہا کہ ہمیں جو ہے آرزوئے بہشت نے اسی مقام ملا. آپ نے فرمایا اللہ کریم ہے، اللہ آپ کو بہشت عطا فرمائے گا. آپ آگے چلے گئے، دیکھا کہ ان بزرگوں سے زیادہ بوڑھے نحیف کمزور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، چہروں پر خوف ہے. آپ نے پوچھا